बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अल्लाह का ज़िक्र करने के फ़ज़ाइल और बरक़ात। अल्लाह का ज़िक्र करने का सवाब। साबित बनानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मरतबा फ़रमाया, मुझे मालूम है मेरा रब मुझे किस वक्त याद करता है। लोग इनकी ये बात सुनकर खौफ़ज़दा हो गए। किसी ने अर्ज़ किया, ये बात आप किस तरह जानते हैं? आपका रब आपको इस वक्त याद कर रहा है। फरमाने लगे, जब मैं उसे याद करता हूँ तो वो मुझे याद करता है। जो लोग मजलिस में बैठकर अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, फरिश्ते उन्हें घेर लेते हैं, रहमत इलाही उनका अहाता कर लेती है और अल्लाह ताला इनका मलाइका से तज़किरा करते हैं। जो लोग जमा होकर महज रज़ा इलाही के लिए अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं तो आसमान से एक पुकारने वाला उन्हें ये खुशखबरी सुनाता है कि उठो, तुम्हारी मग़फ़िरत हो गई है, तुम्हारे गुनाह नेकियों से बदल दिए गए हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह और 100 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ा तो ये उसके लिए 10 गुलाम आज़ाद करने और 7 ऊँट या गायें कुर्बान करने से बेहतर है। जो शख्स हर रोज़ 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े उसे 10 गुलाम आज़ाद कराने का सवाब मिलेगा। उसके लिए 100 नेकियां लिखी जाएंगी और उसके 100 गुनाह माफ़ किए जाएंगे और इस रोज़ शाम तक उसे शैतान से पनाह हासिल रहेगी। उस शख्स के अमल से अफजल किसी का अमल नहीं है। हाँ, उस शख्स का अमल अफजल है जिसने उससे ज़्यादा पढ़ा हो। जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करे और आसमान की तरफ नज़र उठाकर ये कहे, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो उसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाएंगे, जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाए। ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वालों पर उनकी कब्रों में और कब्रों से उठने में वहशत नहीं होती। गोया मैं उन लोगों को देख रहा हूँ कि वो सूर फूंकने के वक्त अपने सरों से मिट्टी झाड़ रहे हैं यहाँ और कह रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमसे गम दूर किया। बेशक हमारा रब मग़फ़िरत करने वाला है, कबूल करने वाला है। हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी ताला अन्हु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान फरमाते हैं कि जिस शख्स ने 10 मरतबा ये कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु वला हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर, वो उस शख्स की तरह होगा जिसने इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से 4 जानें आज़ाद की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन में 70 से 100 मरतबा इस्तग़फ़ार यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह करते। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कोई मुश्किल मामला पेश आता तो पढ़ते, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीसु 20 से 22 मरतबा। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा, और मेरा शुक्र करो, मेरी नाशुक्री मत करो। जो शख्स हर नमाज के बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह और 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 33 मरतबा अल्लाहु अकबर कहे और 100 का वादा पूरा करने के लिए ये अल्फाज कहे, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु, तो उसके तमाम गुनाह बख्श दिए जाएंगे, अगरचे समंदर के जहक के बराबर हो। जो शख्स एक दिन में 100 मरतबा सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही कहेगा, उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। रवायत है कि एक शख्स रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, मुझसे दुनिया ने रुख फेर लिया है और मेरा हाथ तंग हो गया है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़रिश्तों की नमाज और मखलूक की तस्बीह क्यों नहीं पढ़ते? उस तस्बीह की बदौलत तो लोगों को रिज़्क़ मिलता है। वो शख्स कहता है कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह वो क्या चीज़ है? फरमाया, तलुए सुबह सादिक से नमाज फ़जर तक ये तस्बीह पढ़ते रहो, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अगर तुम ये तस्बीह पढ़ोगे तो दुनिया तुम्हारे पास ज़लील व ख़वार होकर आएगी और अल्लाह ताला हर लफ्ज़ से एक फ़रिश्ता पैदा करेंगे जो क़यामत के दिन तस्बीह पढ़ता रहेगा। उस तस्बीह का अजर व सवाब तुम्हें मिलेगा।
جب بندہ الحمدللہ کہتا ہے تو آسمان اور زمین کے درمیان حصے کو بھر دیتا ہے، پھر جب دوسری مرتبہ الحمدللہ کہتا ہے تو ساتوں آسمان سے نیچے کی زمین تک پر کر دیتا ہے، پھر جب تیسری مرتبہ الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مانگ تجھے دیا جائے گا۔ حضرت رفاعہ الرزاقی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، جب آپ نے رکوع سے سر اٹھایا اور سمیع اللہ لمن حمیدہ کہا تو پیچھے سے ایک شخص نے یہ الفاظ کہے ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو دریافت فرمایا وہ شخص کون ہے جو ابھی بول رہا تھا؟ اس شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ میں ہوں۔ آپ نے فرمایا میں نے 30 سے زیادہ فرشتوں کو دیکھا کہ وہ تمہارے الفاظ کی طرف جھپٹ رہے تھے کہ کون پہلے لکھے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عظمت و جلال کا ذکر کرتے ہیں، اس کی تسبیح و تکبیر و تحمید بیان کرتے ہیں تو یہ کلمات عرش کے ارد گرد چکر لگاتے ہیں اور مکھیوں کی بن بھناٹ کی طرح ان کی آواز ہوتی ہے، اور یہ باری تعالیٰ کے سامنے اپنے پڑھنے والے کا ذکر کرتے ہیں۔ کیا تمہیں یہ پسند نہیں کہ باری تعالیٰ کے پاس تمہارا ذکر ہمیشہ ہوتا رہے؟ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے سچ کہا، میرے سوا کوئی معبود نہیں اور میں سب سے بڑا ہوں۔ اور جب بندہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے سچ کہا، میرے سوا کوئی معبود نہیں، میں یکتا ہوں، میرا کوئی شریک نہیں۔ اور جب بندہ لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے سچ کہا، گناہ سے بچنے کی طاقت اور عطا کے لیے قوت میرے سوا کس طرح نہیں۔ جو شخص یہ کلمات موت کے وقت کہے گا اسے دوزخ کی آگ نہیں لگے گی، اور وہ جو مرد جو اللہ کو بہت یاد کرنے والے ہیں اور یاد کرنے والی عورتیں، اللہ نے ان کے لیے بخشش اور بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ اور اپنے رب کو صبح و شام یاد کرو، عاجزی اور خوف سے اپنے دل میں بلند آواز کیے بغیر، اور غافلوں سے نہ رہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی مثال جو اپنے رب کو یاد کرتا ہے اور جو اپنے رب کو یاد نہیں کرتا زندہ اور مردے کی طرح ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتاؤں جو تمہارے سب سے اعمال سے بہتر، تمہارے درجات میں سب سے بلند اور تمہارے سونا چاندی خرچ کرنے سے بہتر ہے، اور تمہارے لیے اس سے بھی بہتر ہے کہ تم اپنے دشمنوں سے ملو، تم ان کی گردنیں اتار دو اور وہ تمہاری گردنیں اتار دے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا کیوں نہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا۔ عبداللہ بن بصر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ پر اسلام کے احکام بہت زیادہ ہو گئے ہیں، آپ مجھے کوئی ایک چیز بتائیں جو میں مضبوطی سے پکڑ لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے۔ لوگ کسی جگہ بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہیں بھیجتے، قیامت کے روز وہ لوگ حسرت کریں گے۔